बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। मर्दान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना वर्कर्स कन्वेंशन किया। आतिफ खान साहब के घर में ये कन्वेंशन मुनक्किद हुआ और ये कोई प्री प्लान कन्वेंशन नहीं था कि बंदा हफ्ता पहले 2 हफ्ते पहले इसके लिए भाग दौड़ करे, ताल्लुकात बनाए, लोगों को बुलाए, कोई ऐसा कुछ नहीं था। बल्कि ये एक अचानक से ट्रिगर हुआ और तमाम लोग वहां पे इकट्ठे हो गए। वहां पे लोग कितने थे और फिर वहां पे मजमा कितना बना, उसका अंदाजा आप इस बात से लगा लीजिए कि ये कन्वेंशन होने के बाद तकरीबन 86 लोगों पर मुकदमा दर्ज किया गया। यानी एक छोटा सा हुजरा और वहां पे अचानक से 11th आवर पे कन्वेंशन होना और उसमें 86 लोगों का नामजद होना, इस बात का सबूत है कि ये 86 लोगों से कई गुना ज्यादा लोग थे। पुलिस ने सिर्फ उनको नॉमिनेट किया जिनको वो जानती थी या जिनसे मुताल्लिक उनके पास शवाहिद मौजूद थे, उनके पास वीडियोस थी, उनके पास फोटोज थे। तो 86 लोग वहां पे नॉमिनेट हुए इस मुकदमे के अंदर। सबसे पहले तो ये कि वहां पे इतना बड़ा मजमा इकट्ठा करना और 11th आवर पे इकट्ठा करना, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रेंथ शो करता है, जो कि बहुत से लोग कहते हैं कि पीटीआई यहां पे नहीं है। पीटीआई यहां पे मौजूद है और ये उसकी स्ट्रेंथ है कि वो 11th आवर पे अचानक से एक कॉल के साथ कितने लोग इकट्ठे कर सकती है। दूसरी बात यह है कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 9.5 साल तक हुकूमत में थी, हम उस वक्त बार बार कहते थे कि इस पुलिस का इस्तेमाल मत कीजिए। ये पुलिस आज भी मुझे वो वीडियो याद है कि नौशहरा में लोग नहीं निकले थे जब उनका एहतजाज हो रहा था, तो पुलिस ने खुद सड़क बंद कर दी थी ताकि वहां पे जमघटा बने और नजर आए कि पीटीआई ने बहुत बड़ा मुजाहरा किया। पेशावर प्रेस क्लब के बाहर बड़ी बड़ी स्क्रीन लगती थी और पुलिस खुद रास्ते बंद करती थी ताकि पीटीआई का मजमा बड़ा नजर आए। हशनगरी में वहां पे 3-4 घंटे पहले ट्रैफिक वाले खुद आके जो बैरियर्स हैं वो लगाते थे कि ये सड़क बंद हो गई है, यहां पे पीटीआई का एहतजाज होगा, पीटीआई का जलसा होगा, खान का खिताब लाइव दिखाया जाएगा। ये पुलिस खुद करती थी पीटीआई को सपोर्ट करने के लिए और ये स्टेट का एक आलाकार बनी हुई थी कि हुकूमत जो कहती थी वो कर रही थी। आज वही पुलिस कहती है कि इन्होंने सड़क बंद कर ली है और 20 मिनट तक सड़क बंद है, इसलिए इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज है। पुलिस को उस वक्त भी इस्तेमाल किया गया और पुलिस आज भी इस्तेमाल हो रही है। पुलिस ने खुद को अवेलेबल किया हुआ है कि जिसका जो दिल में आए हमें इस्तेमाल करें, हम तो तैयार हैं, चाहे हुकूमत करती है या रियासती इदारे करते हैं। यहां पे जो कुछ पुलिस ने किया इंतहाई अफसोसनाक, काफी हैरानकुन कि जी 20 मिनट सड़क बंद थी इसलिए हमने मुकदमा दर्ज कर लिया। तो थोड़ा पुलिस अपने अंदर ऑडिट करे कि जब ये आतिफ खान साहब सूबाई वजीर थे, जब यहां पर अली महमूद खान साहब वफाकी वजीर थे, तब जब सड़कें आप लोग खुद बंद करते थे, तो क्या अंदर से जमीर ने थोड़ा बहुत आपको झंझोड़ा कि ये तुम क्या कर रहे हो यार, ये तो सड़क आपने खुद बंद कर दी है, लोगों की तकलीफ बन रही है? या शायद उस वक्त जमीर को आपने कहा कि तुम सोए रहो, फिर बाद में देखेंगे। और अब जब सड़क आपने बंद की, इस बार पीटीआई का क्लेम यह है कि हमने रोड बंद नहीं किया, हम तो हुजरे के अंदर थे, ये तो बाहर पुलिस ने बंद किया। तो अब आप कह रहे हैं कि जी इन्होंने सड़क बंद की है, इसके हम लोग मदद कर रहे हैं। तो क्या इस बार कुछ जमीर ने कहा कि क्या कर रहे हो भाई, ये रोड तो उन्होंने बंद ही नहीं किया? बहरहाल जमीर जिंदा है या उनको सुलाए रखा हुआ है या अभी तक वो जाग रहा है, इसका फैसला हर बंदा खुद करे अपने जमीर से मुताल्लिक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस मुकदमे से मुताल्लिक मुर्तजा सोलंकी साहब ने जो मतीन साहब हैं उनको जवाब में कहा कि हजरत एक तरीक़ेकार है, एक कानून है, कोई भी मुकदमा तभी दर्ज होता है जब आप कानून शिकनी करते हैं। यहां पे हुकूमत ने एक कानून किया है, एक नोटिफिकेशन किया है, लेटर किया है कि आप कोई भी पॉलिटिकल गैदरिंग करने से पहले इजाजत लेंगे। पीटीआई ने इजाजत नहीं ली, इसलिए हमने उनके खिलाफ ये कार्रवाई की है। तो हजरत जो करक में जब वहां पे उन्होंने कन्वेंशन करना था, उन्होंने वक्त से पहले दरखास्त दी हुई थी और वहां पे डिप्टी कमिश्नर साहब, ये अफसोस हो रहा है कि हमारी जिले इंतजामिया और पुलिस पता नहीं इनको खुद अपने आप को खुद ही कठपुतली के तौर पे पेश करते हैं और फिर कहते हैं कि जी हम तो स्टेट के एम्प्लॉयज हैं। बिल्कुल भी नहीं, ये कठपुतली हैं, जिसके पास ताकत होगी ये उसके हाथ में नाचते रहेंगे, उनको नचाते रहेंगे। वहां पे करक के डीसी साहब कहते हैं कि नहीं भाई, आपके लिए इजाजत नहीं है, एएनपी और जेयूआई खैर है करने जलसा, चारसद्दा में एएनपी का प्रोग्राम होगा तो वहां पे तो हम लोग जो है वो फोर्स डिप्लॉय कर देंगे, आप लोगों के लिए हमारे पास इजाजत नहीं है। तो मुर्तजा सोलंकी साहब ये एक नजर देख लीजिए कि यहाँ पे इक्वल लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। एक खौफ है जो पीटीआई का है और हर जमात के ऊपर है और आपके जो इस वक्त निगरान हुकूमत है उन पर भी ये खौफ है। ये डर लग रहा है कि पीटीआई फिर से जीत गई तो क्या होगा। अवाम की मर्जी है, वो एएनपी को वोट करते हैं, वो जेयूआई को वोट करते हैं, वो पीटीआई को वोट करते हैं, पीपल्स पार्टी को वोट करते हैं, जमात इस्लामी को करते हैं या नून लीग को करते हैं।
ہم کون ہوتے ہیں، آپ کون ہوتے ہیں کہ وہاں پہ گراؤنڈ کو ناہموار کیا جائے؟ اس وقت خیبر پختونخوا میں گراؤنڈ ہموار نہیں ہے۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ گراؤنڈ ہموار ہے، میں پھر کہوں گا کہ اور کسی کو جواب نہ دیں، وہ اوپر اللہ کی ذات ہے، آپ اس کو جواب دیں۔ رات کے وقت اٹھیں اور ایک 2 رکعت پڑھ کے کہیں کہ اللہ میں یہاں پہ بیٹھا ہوں، میں نگران وزیر ہوں، میں یہاں پہ ڈی پی او ہوں، میں یہاں پہ آئی جی ہوں، میں یہاں پہ چیف سیکرٹری ہوں، میں یہاں پہ ڈپٹی کمشنر ہوں، کیا میں اس عہدے کا انصاف کر رہا ہوں؟ صرف 2-3 منٹ کے لیے خود کلامی کیجیے، آپ کو جواب مل جائے گا کہ آپ کیا کر رہے ہیں۔ ہاں، جب آپ کو یہ جواب ملے کہ آپ انصاف نہیں کر رہے ہیں تو پھر اس وقت یہ بحث مت کیجیے گا کہ اس لیے انصاف نہیں کر رہا کہ یہ مسئلہ ہو رہا ہے۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اگر یہاں پر ہموار گراؤنڈ نہیں ہے تو جو کچھ پہلے غلط تھا وہ آج بھی غلط ہے۔ 2013 میں پی ٹی آئی کو ایکسٹرا آرڈینری سپورٹ کیا گیا، اے این پی اس وقت ان کو گھر سے نکلنے کی اجازت نہیں تھی۔ یہ غلام بلور صاحب آج بھی مجھے یاد ہے 2013 میں جب انہوں نے کارنر میٹنگ کرنی تھی تو انہیں مجبوراً لوگوں کو اپنے گھر بلانا پڑا، کیونکہ جہاں وہ باہر جاتے ان کے اوپر خود کش حملہ ہوتا، ان کے اوپر اٹیک ہوتا۔ ان کے بھائی کو شہید کر دیا گیا تھا، ان کو نہیں چھوڑا جا رہا تھا۔ 2017 میں جب حکومت ختم ہوئی، 18 میں الیکشن ہونے لگے، 18 کے الیکشن سے پہلے بھی ان کے بھتیجے کو شہید کر دیا گیا، ان کے پاس پرمیشن نہیں تھی کہ وہ باہر نکلے۔ تو اگر اس وقت اے این پی کو اس کے ہاتھ پاؤں باندھ کے انتخابات میں پھینک دیا گیا تھا وہ غلط تھا، تو آج اگر پی ٹی آئی کے ہاتھ پاؤں باندھ کے پھینکا جا رہا ہے تو وہ کیسے ٹھیک ہوگا؟ غلط وہ بھی تھا، غلط یہ بھی ہے۔ اس وقت بھی اگر پی ٹی آئی کو ایکسٹرا آرڈینری سپورٹ ملی تو وہ غلط تھی، اور اگر آج پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین کو یا پی ایم ایل این کو ایکسٹرا آرڈینری سپورٹ مل رہی ہے تو وہ بھی غلط ہے۔ اگر اس وقت الیکشن کے بعد عمران خان صاحب جیتنے کے بعد سلیکٹڈ تھے تو آج بھی اگر نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ مجھے پرائم منسٹر بناؤ تو وہ بھی الیکٹڈ نہیں رہیں گے، وہ بھی سلیکٹڈ ہی ہوں گے۔ غلط غلط ہی ہوتا ہے، اس کا رنگ نہیں بدلتا، سیاہ اور سفید کو ہر بندہ سمجھتا ہے۔ تو آج بھی اگر یہ الیکشن ہو رہے ہیں، کرا لیجئے الیکشن، پہلے بھی کرائے ہیں، ابھی بھی کرائیے۔ تاریخ میں لوگ آپ کو کس طرح یاد رکھیں گے یہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے۔ ہر پریزیڈنٹ نے ہسٹری بننا ہے، کوئی بھولے گا نہیں، لیکن مسئلہ یہ آتا ہے جب انتخابات کی بات آتی ہے تو انتخابات کے اندر بہت سے ذمہ دار ادارے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں۔ الیکشن کمیشن آج بھی ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں کہ یار ہمارا اس میں کوئی کام نہیں ہے۔ عدالتیں اب حیران کن طور پہ وہ بھی خاموش ہے کہ انہوں نے بھی ذمہ داری نہیں لی ہوئی ہے۔ خیبر پختونخوا کے اندر گراؤنڈ ہموار نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کو اگر آپ گراؤنڈ نہیں دے رہے، جے یو آئی کو اگر آپ گراؤنڈ نہیں دے رہے تو یہ واضح کرتا ہے کہ ایک خوف ہے، اور پھر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی عوامی حکومت ہے، عوامی نمائندہ ہے اور وہ وہاں پہ ڈیلیور نہیں کر پا رہا ہے۔ کوئی بھی نمائندہ پھر عوامی نہیں ہے اگر عوام کا ووٹ اس کا فیصلہ نہیں کرتا ہے۔ جن لوگوں کو آپ اوپر لے کے آ رہے ہیں، جس طرح سے لے کے آ رہے ہیں، چاہے وہ خٹک صاحب ہو، کوئی اور ہو، ان کے جلسوں کے اندر لوگ نہیں آ رہے تو ووٹ ڈالنے کے لوگ کہاں سے آئیں گے؟ لیکن آپ زبردستی پھر ان کو آگے لے کے آ رہے ہیں یا کسی اور جگہ سے رستہ بنا رہے ہیں تو یہ رستہ چلے گا نہیں۔ اب بات یہ ہے کہ جو الیکشن مینیپولیشن ہے وہ کس حد تک ہوتی ہے، کہاں تک ہوتی ہے، لیکن فی الحال قانون جو ہے وہ موم کی ناک بنا ہوا ہے۔ مرتضیٰ سولنگی صاحب کو معلوم ہونا چاہیے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے، وہ خود بھی صحافی رہے ہیں، ان کو اندازہ ہوگا، ابھی تو وہ خیر وفاقی وزیر ہیں، لیکن تھوڑا بہت ان کو بھی اندازہ ہوگا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ جو ان کے خلاف انہوں نے کمپین شروع کی تھی، تمام لوگوں نے کی ہوئی ہے، کوئی گراؤنڈ ہموار نہیں ہے۔ عوام اگر جاتی ہے، بیٹ کو ووٹ دینا چاہتی ہے تو کوئی اس کو روک نہیں سکتا۔ ایک جگہ پہ اگر ایک بندے نے لالٹین کو ووٹ دینا ہے تو اس کا حق ہے کہ وہ ووٹ دے، تیر کو ووٹ دینا ہے تو اس کا حق ہے کہ ووٹ دے، کتاب کو ووٹ دینا ہے تو اس کا حق ہے کہ ووٹ دے، نہ کہ پھر آپ کہیں کہ نہیں میں یہ فیصلہ کرتا ہوں کہ اس کو سمجھ نہیں ہے اس لیے ووٹ نہیں دے گا۔ خیبر پختونخوا کے عوام کم سے کم یہ ڈکٹیشن قبول نہیں کریں گے، ان کی مرضی ہے، جس کو ووٹ دیں وہ دیں گے، اور پھر الیکشن یہاں پہ کچھ زیادہ اچھا ہوتا ہوا نظر نہیں آئے گا۔ اگر مزید پریس کیا گیا تو اس کے نتائج اور بھی خطرناک ہو سکتے ہیں۔ الیکشن کے دن ہم نے دیکھا یہاں پہ لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، اگر آپ جس طرح سے ہم نے دیکھا بلدیاتی انتخاب میں اے این پی کو ووٹ ڈالنے نہیں دیا جا رہا تھا تو پھر وہی سب کچھ ہوا جو ہم نے پولنگ اسٹیشن پہ دیکھا، لوگوں نے پھر دھاوا بولا، حملے ہوئے اور گیٹ توڑے گئے۔ تو اس حد تک بات لے کے نہ جائیں کہ پھر سنبھالے نہ جائیں، کسی کو بھی اس سے ووٹ دینے کا حق نہ چھینیں۔